अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हाज़ा हुदन वल्लज़ीना कफ़रू बिआयाति रब्बिहिम लहुम अज़ाबुम मिन रिज्ज़िन अलीम। हर तरह की हम्द सना अल्लाह ताला की ज़ाते वाला सफ़ात के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी रहमत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनको अल्लाह ताला ने सारे जहानों का सरदार बनाया और सारे नबियों का इमाम बनाया और हमारे लिए हादी रहनुमा और मुक्तदा बनाया। तो नाज़रीन, ये जो मैंने आपके सामने आयत तिलावत की है, ये सूरह जासिया की 11 नंबर आयत है। इसमें अल्लाह ताला ने कुरान करीम के फ़ज़ाइल बयान किए हैं और बताया है कि कुरान इंसानों के लिए एक हदायत की किताब है, ऐसी किताब है जिससे इंसान रहनुमाई हासिल कर सकते हैं, जीने का सलीका हासिल कर सकते हैं, जो तमाम दुनिया की नेमतों से रोशनास होने के लिए इस कुरान को अपना रहनुमा और मुक्तदा बना सकते हैं। वल्लज़ीना कफ़रू बिआयाति रब्बिहिम, और फिर कुरान पाक को रहनुमा बनाने के बाद, हदायत करार देने के बाद फरमाया कि वल्लज़ीना कफ़रू बिआयाति रब्बिहिम, वो लोग जो अल्लाह ताला की आयात का इनकार करते हैं, अल्लाह ताला की निशानियों का इनकार करते हैं, उनके लिए बड़ा ही दुख देने वाला दर्दनाक किस्म का अज़ाब है। तो इसकी हिकमत ये है कि एक तो इंसान को जब किसी मामले का पता ना हो, इंसान के पास रहनुमाई ना हो, तो इंसान के पास एक बहाना होता है कि मुझ तक अच्छी चीज़ पहुंची नहीं, अच्छी इत्तला पहुंची नहीं, हदायत मुझ तक पहुंची नहीं है। तो अल्लाह ताला ने इंसान के इस इतराज़ को ये कहकर ख़त्म कर दिया कि हाज़ा हुदन, कि ये जो कुरान है ये तुम्हारे लिए हदायत है। यानी पहले बताया कि ये कुरान तुम्हारे लिए हदायत है, लिहाजा इससे हदायत हासिल करो। और जब कुरान अपने पास किसी के पास होगा तो फिर उसके बाद भी उससे हदायत हासिल नहीं करेगा, और उसके बाद भी अल्लाह ताला की आयात, अल्लाह ताला की निशानियों का, अल्लाह ताला के फ़रामीन का, अल्लाह ताला के हुक्मों का इनकार करेगा, तो फिर वो वाकई जो बंदा होगा, ऐसा बंदा होगा, वो अल्लाह ताला के अज़ाब का मुस्तहिक होगा। यानी ये कुरान वो है जो बर वक्त तुम्हें ख़बरदार कर रहा है कि क़यामत के दिन तुम्हारा कोई कारसाज तुम्हारे काम ना आएगा। नीज़ ये कुरान तुम्हें दुनिया में ज़िंदगी गुजारने का भी नहायत ही मुनासिब और मुतवाज़िर रास्ता बताता है, और वो ये राह भी दिखाता है कि तुम्हें उखरवी अज़ाब से नजात किस तरह हासिल हो सकती है। यानी कि वो तुम्हारी रहनुमाई करता है कि तुम उखरवी नजात किस तरह हासिल कर सकते हो। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाहुल्लज़ी सख़्ख़र लकुमुल बहर लितजरियल फुल्क फ़ीही बिअम्रिही, कि वो अल्लाह ही की ज़ात है जिसने तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया समुंदर को। कि समुंदर बहुत बड़ी चीज़ है, ज़मीन से 3 गुना बड़ा है। तो इतनी बड़ी चीज़ को, इतने बड़े समुंदर को, इतनी बड़ी ताकत को अल्लाह ताला ने इंसान के सामने मुसख्खर कर दिया। तो मुसख्खर क्या कर दिया? इस तरह कि समुंदर में बहुत सी जो मदनियात पाई जाती हैं, बहुत सी जवाहरात पाए जाते हैं, बहुत से मोती, लुअलुअ व मरजान पाए जाते हैं, और इसके अलावा उसमें बहुत से आबी हयात पाई जाती हैं, यानी मछली वगैरह है जो इंसान के खाने के काम आती है और उसके लिए तिजारत की जाती है। तो उसके अलावा अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम उसमें कश्तियाँ चलाते हो, जहाज़ रानी करते हो, एक जगह से दूसरी जगह जाते हो, समुंदर का सफ़र करते हो, ये सारे तुम अपने फ़ायदे के लिए करते हो। यूँ तो ये तुम सब कुछ अपने फ़ायदे के लिए ही करते हो, लेकिन ये बात याद रखने वाली है कि बेअम्र ही, कि ये जो तुम सब कुछ करते हो ये अल्लाह ही के हुक्म से करते हो। अगर अल्लाह का फजल तुम्हारे सामने हाल ना हो तो तुम
سمندر سے کچھ بھی مفاد حاصل نہیں کر سکتے، تم اس قابل ہی نہیں ہو کہ سمندر میں کشتی کو چلا سکو، جہاز رانی کو کر سکو، ایک جگہ سے دوسری جگہ جا سکو، سمندروں سے اس کے معدنیات نکال سکو، اس کے موتی لؤلؤ و مرجان جو ہیں وہ وہاں سے نکال سکو۔ جو یہ تم سب کچھ کرتے ہو یہ اللہ ہی کی مہربانی، اللہ ہی کے رحمت اور اللہ ہی کے فضل و کرم سے اور اسی کے حکم سے کرتے ہو۔ کیوں؟ لتبتغوا، تاکہ تم اس سے اپنا اس کا فضل تلاش کر سکو، من فضل ہی، تاکہ تم اس کا فضل تلاش کر سکو۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سمندر کی جو دولت ہے، معدنیات ہے، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بنائی ہے، اور انسان اللہ کے حکم سے سب کچھ وہاں سے نکال رہا ہے، اپنا فائدہ حاصل کر رہا ہے، وہاں سے پیسے بھی کما رہا ہے، دنیا بھی بنا رہا ہے، اپنی اولاد کا مستقبل بنا رہا ہے، اپنے لیے بھی بہت کچھ کر رہا ہے۔ تو یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی انسان پر خاص مہربانی ہے، انسان پر اللہ کی خاص رحمت ہے۔ اور ان ساری چیزوں کے بعد اللہ نے فرمایا کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے، یہ سب کچھ میں نے یہ ساری سہولتیں تمہیں کیوں دی ہے، تم پر اپنے انعامات کیوں کیے ہیں، اپنا فضل و رحمت کیوں کی ہے؟ اس لیے کہ لعلکم تشکرون، تاکہ تم میرا شکر ادا کرو۔ شکر کس طرح ادا کرنا ہے؟ کہ تم میری عبادت کرو، تم میرے لیے نماز پڑھو، تم میرے لیے صدقات کرو، تم میرے سامنے جھکو، تم میری بڑائی کو بیان کرو، میری تحمید، میری تسبیح اور تحمید بیان کرو۔ تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنے شکر کے لیے کہ انسان میرا شکر ادا کرے اس لیے کیا ہے۔ لیکن یہ کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ انسان سہولت تو اللہ کی دی ہوئی استعمال کرتا ہے، انسان اللہ کے فضل و رحم سے ہی کماتا ہے، اللہ کے فضل و رحم سے ہی سمندر سے فائدہ اٹھاتا ہے، دنیا جہان سے فائدہ اٹھاتا ہے، سمندر میں تجارت کرتا ہے، جہاز رانی کرتا ہے، مچھلی نکالتا ہے، اس سے گوشت حاصل کرتا ہے، اس سے ہیرے جواہرات نکالتا ہے، اس کی تجارت کرتا ہے، پھر پیسے کماتا ہے۔ لیکن اس کے بعد جب اللہ کی شکر گزاری کا ٹائم آتا ہے تو پھر کہتا ہے کہ نہیں، مشکل کشا تو کوئی اور ہے، حاجت روا تو کوئی اور ہے، داتا تو کوئی اور ہے، غوث اعظم تو کوئی اور ہے۔ تو یہ چیزیں اللہ کو قطعاً پسند نہیں، یہ اللہ تعالیٰ اس چیز کو بڑا ہی ناپسند کرتا ہے۔ تو انہی چیزوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ھذا ھدی والذین کفروا بآیات ربہم لہم عذاب من رجز علیم، کہ یہ جو قرآن ہے یہ میں نے انسان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے بنایا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اگر اس کے ہوتے ہوئے بھی اگر اللہ تعالیٰ کی انسان اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کا، اللہ تعالیٰ کے احکام کا انکار کرتا ہے تو پھر وہ میرے عذاب عظیم کا مستحق ہوگا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، ضروری ہے کہ اپنی زندگی کو اللہ کے احکام کے مطابق ڈالو، جو اللہ کے احکام ہیں اس کے مطابق چلو، اور کوئی ایسا کام مت کرو جس سے اللہ کی ناراضگی ہونے کا خدشہ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔